कार है, खाक अक्सीर है तू, तदबीर है वो, तकदीर है तू। जब आदमी हिम्मत करता है हर बिगड़ा काम संवरता है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। माशाअल्लाह। इस वक्त हम तहसील हेड क्वार्टर कैदाबाद के सामने हैं। ये नाली स्कूल कैदाबाद का बोर्ड, ये सामने दी स्पिरिट स्कूल कैदाबाद, और इस तरफ दाएं साइड पे 7C स्कूल एजुकेशन सिस्टम। और इस पार्क के सामने हम मौजूद खड़े हैं और इस वक्त 12:17 हो चुके हैं। एक पैगाम हम देना चाहते हैं। वो पैगाम ये था कि अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसा से हम मरकज़ी इशाअतुत तौहीद व सुन्ना के दोस्तों को एक बात समझा रहे थे कि आप तकफीरी मसाइल और तकफीरी फतवा जात से रुक जाएं। हर बार वो कहते कि आप जो है स्टेज पे बात क्यों नहीं करते। फिर हमने स्टेज पे बात करना शुरू की जामिया इस्लामिया टिबा खिचियांवाला पर, तो दोस्तों ने शिकायत कर दी आप तो स्टेज पे बात करते हैं। फिर स्टेज से हटकर एक साहब ने चैलेंज दिया तो हमने उसे दुल्ले वाला अड्डा पे पकड़ा, तो दोस्तों ने कहा आप जो है अड्डे पे पकड़ते हैं। फिर हमने और तरीका तब्दील किया तो हम हज़रत मौलाना मंजूर अहमद जो नायब अमीर ज़िला बखर है मरकज़िया के, उनके मदरसा में गए तो वो लोग कहने लगे मदरसा खाली था, आप खाली मदरसा में क्यों गए। फिर हमने क्या किया कि बलोचा वाली बस्ती में उनका जलसा हो रहा था तो हमारे एक साथी खड़े हो गए, तो वो कहने लगे ये भी कोई हाल है कि तुम दरवाने खिताब शुरू हो जाते हो। फिर इससे अगला कदम हमने उठाया कि हज़रत मौलाना सनाउल्लाह नुमानी साहब ऑफ कैदाबाद, उन्होंने क्या किया, जो उनके मुनाजिर हैं 3 मरतबा चैलेंज कबूल किया। अब चैलेंज कबूल करने के बाद हमने कहा एक ही ऑप्शन है, उनकी मस्जिद जाएं, उनके मदरसे में जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह हम उनकी मस्जिद में आए, उनके मदरसे में आए, नमाजी उनके, मस्जिद उनकी, मदरसा उनका। उसके साथ हम जंगो जिदाल नहीं चाहते थे, प्यार के साथ अमन के साथ इस बात को निपटाना चाहते थे। लेकिन ये आपके पास जो वीडियो आ चुकी हैं गवाह हैं, न उन्होंने मुनाजरा किया, न मुनाजिर को मुतय्यन किया, न शराइत लिखी, किसी चीज़ पे भी वो तैयार नहीं हुए। और ये ऑन दी रिकॉर्ड बात है, सारी दुनिया इंशाअल्लाह देख लेगी। हमने एक रात लगाई, फिर उसके बाद वापस आ गए तो हमारे दरमियान 2 साथी थे। एक उनके अपने हमारे साथी भाई मलिक एजाज और अताउल्लाह अमीरवी साहब, उन्होंने पैगाम रसानी के साथ अमन के साथ इस बात को निपटाना चाहते थे। लेकिन ये आपके पास जो वीडियो आ चुकी हैं गवाह हैं, न उन्होंने मुनाजरा किया, न मुनाजिर को मुतय्यन किया, न शराइत लिखी, किसी चीज़ पे भी वो तैयार नहीं हुए। और ये ऑन दी रिकॉर्ड बात है, सारी दुनिया इंशाअल्लाह देख लेगी। हमने एक रात लगाई, फिर उसके बाद वापस आ गए तो हमारे दरमियान 2 साथी थे। एक उनके अपने हमारे साथी भाई मलिक एजाज और अताउल्लाह अमीरवी साहब, उन्होंने पैगाम रसानी का काम शुरू किया और हम पर पाबंदी लगा दी कि अब 11 बजे के बाद आपने कोई वीडियो नहीं शाये करनी। तो उनके हुक्म की वजह से हमने कोई वीडियो शाये नहीं की। ये बात हमारी चलती रही। रात तकरीबन 1:30 बजे या 2:30 बजे उन्होंने कहा कि हम मुनाजरा नहीं करना चाहते। लेकिन साथ साथ अवाम में बात फैल गई कि नहीं जी कल 10 बजे मुनाजरा होगा। वक्त मुतय्यन हो चुका, जगह मुतय्यन हो चुकी। मैं उन दोस्तों से पूछता हूँ कि वक्त मुतय्यन था तो कौन सा था, जगह मुतय्यन है तो वो कौन सी है। जब मुनाजिर मुतय्यन नहीं, आपका सदर मुनाजिर मुतय्यन नहीं, आपके मुआविन मुतय्यन नहीं, आपने दावा नहीं लिखा, आपने शराइत नहीं लिखी, तो मेरे दोस्तों हमने भी मरना है, आपने भी मरना है। वल्लाह तुम्हारी ज़ात से हमें कोई दुश्मनी नहीं है, किसी की ज़ात से कोई नहीं है, नज़रियात से इख्तिलाफ होता है। आओ हमारे साथ बैठकर इसको हमने कहा था कि हल करो, आप भाग गए, भागते रहे, सारी रात तुम्हारे दोस्त बैठे रहे, हमारे नज़रियात के साथ आपका इत्तेफाक हो गया। फिर भी हम कहते हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए। हर बार जो है तुम खराबी कर रहे हो। वल्लाह हम चाहते हैं कि ये मामला निबट जाए, उम्मत इफ्तराक से बच जाए, इंतशार से बच जाए, एक रास्ते पे आ जाए। बाकी भी और बहुत सारे मसाइल हैं, आपने सिर्फ चंद मसाइल को लेकर तकफीरी फतवा जात शुरू कर दिए हैं। हमारा मसलक वाज़े हो चुका। अल्हम्दुलिल्लाह 12:30 बजने वाले हैं।
اب بھی ہم قیدآباد میں ہیں. جو تم نے ہاتھ اٹھایا تھا یہ اڑتا اڑتا اکابر تک پہنچا. پاکستان میں اور بھی مدارس تھے اور بھی علماء کرام تھے. الحمدللہ جب یہ ہاتھ بڑھتا ہوا اوپر اکابر پر پہنچا تو اس ہاتھ کو روکنے کے لیے میری اس ٹیم نے, عبداللہ راشد کی ٹیم نے, جو میں اس مناظرے میں بطور صدر مناظر کے تھا, ہم نے اس ہاتھ کو روکا اور ایسا روکا کہ دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہم نے کیسے روکا. رک جاؤ میرے دوستو, اگر آئندہ بھی کسی نے ایسا کام کیا اور غلط کاری کی طرف بڑھا تو ہم اس ہاتھ کو ایسے روکیں گے جیسے اب روکا ہے. کتاب سادہ رہے گی کب تک, کبھی تو آغاز باب ہوگا. جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا. سحر کی خوشیاں منانے والوں سحر کے تیور بتا رہے ہیں, ابھی تو اتنی گھٹن پڑے گی کہ سانس لینا عذاب ہوگا. الرحیم بندہ ناچیز عطا اللہ امیروی, کل پرسوں سے استاذ محترم حضرت مولانا عبداللہ راشد صاحب یہاں قیدآباد مناظرہ کے سلسلے میں پہنچے. حضرت مولانا ثناء اللہ نعمانی صاحب جو امیر ہیں مرکزی اشاعت التوحید و سنہ پنجاب کے, ان کے پاس جو معاملات پچھلے رات ہوئے اس کے بعد کل صبح سے ہم نے یہ معاملہ سنبھالا. میں اور میرے بھائی ملک اعجاز صاحب ہم نے درمیان میں پیغام رسانی کا کام شروع کیا اور ہم نے یہ سارا معاملے کو الجھانے کے بجائے سلجھانے کی کوشش کی. ہم نے کوشش کی کہ کسی بات پر اتفاق ہو جائے. میں سب سے پہلے تو استاذ محترم حضرت مولانا عبداللہ راشد صاحب کا ممنون ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ امت کا درد لے کر اور اس دیوبندیت کا اور اپنے نظریے کا درد لے کر وہ یہاں پر آئے, اور ان کی کوشش اور ان کی کاوش یہ تھی کہ یہ تکفیری فتویٰ جات ختم ہو جائیں, امت کا افتراق انتشار ختم ہو جائے, ہم لوگ آپس میں متحد ہو جائیں, کسی بات کے اوپر ہم اتفاق کر لیں, یا کم از کم افہام و تفہیم سے, بات سمجھانے سے, مناظرے سے نہیں, صرف بات سمجھانے سے ہم ایک دوسرے کو سمجھا لیں کہ ہمارا نظریہ یہ ہے, آپ کا نظریہ یہ ہے, اس کے اوپر کفر کا فتویٰ لگتا ہے یا نہیں لگتا. استادوں نے اس کے لیے بھرپور کوشش کی اور میں استاذ محترم کا بہت مشکور ہوں. تہ دل سے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو بات ہم نے استاذ محترم کو کی, استاذ محترم نے وہ سارا کچھ لکھ کر دے دیا. استاذوں نے اپنا عقیدہ لکھا, استادوں نے اپنی شرائط لکھی, مناظر لکھا, صدر مناظر لکھا. جو شرائط انہوں نے لگائی تھی وہ بھی استاذ محترم نے مان لی. بعد میں انہوں نے کہا کہ نظریے کی آپ وضاحت کریں, استادوں نے وہ وضاحت بھی کر دی. جو کچھ ہم استادوں کو کہتے گئے استاد وہ سارا کچھ کرتے گئے. اور اس کے ساتھ ساتھ کل جب 11 بجے سے میں نے اور بھائی اعجاز نے یہ معاملہ سنبھالا, پیغام رسانی ہم نے شروع کی, تو ہم نے استادوں سے یہ ریکویسٹ کی کہ آپ کم از کم جب سے ہم درمیان میں آ گئے ہیں اس کے بعد آپ کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کریں گے. اور استادوں نے ہماری بات مانی. استادوں کا شکریہ اور اس پوری ٹیم کا شکریہ کہ ہم نے جب سے ان کو کہا کہ آپ نے کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کرنی تو استاذ محترم نے کسی قسم کی کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی ہے. ابھی 12 بجنے والے ہیں, ہم قیدآباد میں ہیں, 12:30 ہو گئے ہیں. اب ہم قیدآباد میں استاذ محترم اب ہم سے رخصت ہو رہے ہیں. اب تک یہ ہمارے پابند تھے, یہ کسی قسم کی کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکتے تھے اور انہوں نے کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی. 2-3 ویڈیو اپلوڈ ہوئی, وہ پہلے ہوئی ہے. جب سے ہم درمیان میں آئے اس کے بعد کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوئی. لیکن اب چونکہ استاذ محترم ہم سے روانہ ہو رہے ہیں, قیدآباد سے جا رہے ہیں, اب یہ آزاد ہیں, یہ کوئی ویڈیو اپلوڈ کرنا چاہیں یا فریق مخالف مرکزی اشاعت التوحید و سنہ کے ساتھی اگر وہ کوئی ویڈیو اپلوڈ کرنا چاہے تو اب اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. ہم اس سارے معاملے سے دستبردار ہو رہے ہیں. اور میں ایک مرتبہ پھر استاذ محترم مناظر اسلام حضرت مولانا عبداللہ راشد صاحب کا